अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के नबी कलीमुल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ आपको हैरानी में भी ये वाक़या डाल देगा। ये वाक़या है अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, एक बे औलाद औरत का और एक वली अल्लाह का। जी हाँ नाज़रीन कराम, और इस वाक़ये में सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस वाक़ये में अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से इंसान का गोश्त मांगा। क्या थी इसके पीछे की वजह तस्मिया और क्यों हुआ था, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मुतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि अल्लाह के जलीलुल क़द्र पैगंबर कलीमुल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम हुआ करते थे। आपको इसीलिए कलीमुल्लाह कहा जाता है कि आप अल्लाह तबारक व तआला से कलाम किया करते थे। एक मर्तबा का जिक्र है कि आप अल्लाह के नबी हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर तशरीफ़ ले जा रहे थे। कोहे तूर पर जा रहे थे अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होने के लिए कि तभी आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को रास्ते में एक औरत मिली। उस औरत ने आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से आकर पूछा, ए अल्लाह के नबी, ए मूसा अलैहिस्सलाम, मेरी कोई भी औलाद नहीं है। ए अल्लाह के नबी, आप कोहे तूर पर तशरीफ़ ले जा रहे हैं, आप अल्लाह से हम कलाम होते हैं, तो आप अल्लाह तबारक व तआला से मेरे बारे में पूछिएगा, अर्ज़ कीजिएगा कि मेरा रब, मेरा परवरदिगार कब मुझे औलाद से नवाजेगा। उस औरत की बात सुनकर आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ठीक है, मैं अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होते वक्त तुम्हारी बात अल्लाह के हुजूर ज़रूर पेश करूँगा। उसके बाद आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर चले गए। अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम हुए और अल्लाह तबारक व तआला से उस औरत के मुताल्लिक आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ए मूसा, इसकी किस्मत में कोई औलाद नहीं है। उसके बाद जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर से वापस जाने लगे तो उन्हें उस औरत का ख्याल आ गया और उस औरत के पास जाकर अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत से फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने ही फरमाया है कि तुम्हारे नसीब में कोई औलाद नहीं है। जैसे ही उस औरत ने यह सुना तो वो बहुत ज़ारो क़तार रोने लगी और वो औरत बहुत ज़्यादा रोई, मगर क्या करते, कोई चारा भी तो नहीं था। बहरहाल इस बात को वक्त गुजर गया। फिर एक मर्तबा का जिक्र है कि एक दिन एक फ़कीर उसी औरत के घर के बाहर सदा लगाते हुए जा रहे थे कि मैं बहुत भूखा हूँ, मुझे कोई रोटी दे दे। जैसे ही उस औरत ने इन फ़कीर की सदा सुनी तो वो औरत अपने घर से बाहर निकल कर आई। तो फ़कीर ने उस औरत से कहा, ए औरत, तू मुझे जितनी रोटी देगी अल्लाह तबारक व तआला तुझे उतने ही बेटे देगा। वो औरत फ़कीर की बात सुनकर बड़ी खुश हुई और वो अपने घर में गई और उसने 4 रोटियां लाकर उन फ़कीर को दे दी। वो फ़कीर बहुत खुश हुए और वो वहाँ से दुआ देते हुए चले गए। और नाज़रीन, आपको जानकर हैरानी होगी कि कुछ ही दिन बाद, कुछ ही साल में अल्लाह तबारक व तआला ने उस औरत को 4 बेटों से नवाज दिया। सुबहान अल्लाह। उस औरत को अब तो बहुत ज़्यादा खुशी हो रही थी क्योंकि उसके 4 बेटे थे। एक मर्तबा फिर जब वक्त गुजर जाने के बाद अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसके घर के करीब से गुजर रहे थे तो उस औरत ने जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो वो दौड़ी दौड़ी आप अलैहिस्सलाम के पास आई और आकर आप अलैहिस्सलाम से पूछने लगी, ए अल्लाह के नबी, ए मूसा अलैहिस्सलाम, आप तो कह रहे थे कि मेरी कोई औलाद नहीं होगी, मेरे किस्मत में कोई औलाद नहीं है। ये देखिए आप ज़रा, अल्लाह तबारक व तआला ने तो मुझे 4 बेटे अता कर दिए हैं। जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये सब सुना और देखा तो आप अलैहिस्सलाम को बड़ा ताज्जुब हुआ, बड़ी हैरानगी हुई। आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर चले गए अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होने, और उस औरत के मुताल्लिक आपने अल्लाह तबारक व तआला से भी पूछा कि या अल्लाह, आपने फरमाया था कि उस औरत की तो कोई औलाद ही नहीं होगी, लेकिन या अल्लाह, उसके यहाँ तो 4 बेटे हो गए हैं। ऐ परवरदिगार, ये क्या मामला है? तो अल्लाह तबारक व तआला ने
غیب سے اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک برتن اور ایک چھری دے دی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ علیہ السلام، ہم تمہارے سوال کا جواب بھی دیں گے، لیکن پہلے آپ ہمیں اس برتن میں انسان کا گوشت لا کر دیجئے۔ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام حکم پا کر وہ برتن اور چھری لے کر وہاں سے بستی کی جانب چل پڑے، اور ایک ایک کر کے سب بستی والوں کو بتایا آپ علیہ السلام نے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کا گوشت منگوایا ہے۔ لیکن تعجب کی بات تھی کہ کسی بھی بستی والے نے گوشت دینے کے لیے صاف صاف انکار کر دیا، کوئی بھی اپنا گوشت دینے کے لیے راضی نہ ہوا۔ اور پھر جیسے ہی آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام انسانی گوشت کے لیے ادھر ادھر جا رہے تھے، تبھی آپ کو ایک فقیر دکھائی دیا، اور اس شخص نے اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا، اے اللہ کے نبی، اے موسیٰ علیہ السلام، آپ اس طرح سے پریشان کیوں ہو؟ آپ کی پریشانی کی وجہ کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس فقیر شخص سے فرمایا کہ وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی گوشت منگوایا ہے، مگر کوئی بھی انسانی گوشت یعنی اپنا گوشت دینے کے لیے راضی تک نہیں ہو رہا ہے۔ تو اس فقیر شخص نے چھری برتن میں سے اٹھائی اور اپنے بدن کے مختلف حصوں سے الگ الگ جگہوں سے گوشت کاٹ کاٹ کے اس برتن کو بھر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ گوشت لے کر پھر سے کوہ طور پر چلے گئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کلام ہو گئے اور گوشت لے آ کر بارگاہ میں پیش کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور عرض کیا کہ بستی میں سے تو کوئی گوشت دینے کو راضی نہیں تھا، پھر ایک شخص نے مجھے مختلف جگہوں کا گوشت دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، اے موسیٰ، تمہیں بستی میں جانے کی کیا ضرورت تھی؟ تم بھی تو ایک انسان ہی تھے، بس یہی تمہارے سوال کا بھی جواب ہے۔ اے موسیٰ، وہ انسان جس نے میرے نام پر تمہیں اپنے بدن کے مختلف حصوں کا گوشت کاٹ کر دے دیا، اسی فقیر کے، اسی میرے بندے کے کہنے پر میں نے اس بے اولاد عورت کو 4 بیٹے عطا کر دیے۔ اے موسیٰ، جب کوئی ہماری راہ میں اپنا سب کچھ لٹا دیتا ہے تو ہم اس بندے کی دعا پر، اس بندے کے کہنے پر لکھا ہوا بھی بدل دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، یہ شان ہوتی ہے اللہ والوں کی، یہ شان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک اور برگزیدہ بندوں کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا کہا کبھی نہیں ٹالتا۔ اور ناظرین محترم، اللہ کے ولی جو ہوتے ہیں، اسی لیے ہم ان کی بارگاہ میں جاتے ہیں، کیونکہ اللہ کے ولیوں کی زبان سے جو نکل جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات کو پورا کر دیتا ہے۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔